The last prophet in the world, last prophet in the world, last prophet in the world to show how to be closer to Allah. He is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. घरेलू पसे मंजर। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला नसब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से शुरू होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के सबसे मोहतरम कबीले कुरैश में पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम दादा के बाद उनके ख़ानदान को हाशिम कहा जाता था। हाशिम बहुत मोहतरम और सखी थे और वो हमेशा उन लोगों का ख्याल करते जो हज करने के लिए मक्का आते और उन लोगों में खाना तकसीम करते। वो एक कारोबारी बंदे थे। अपने कारोबार के लिए वो सर्दियों में यमन जाया करते और गर्मियों में सीरिया जाया करते। इन दोनों ममालिक के साथ उनके बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। अपने एक कारोबारी दौरे के दौरान मौसम गर्मा में मदीना में उन्होंने सलमा नामी खातून से शादी कर ली और सलमा हामला हो गई। मगर कुछ दिनों के बाद हाशिम गजा फलस्तीन में वफात पा गए। सलमा के छोटे से बच्चे का नाम शीबा था। हाशिम के खानदान वाले सलमा के बारे में नहीं जानते थे। 8 साल बाद हाशिम के छोटे भाई अब्दुल मुत्तलिब को अपने भाई की बीवी और बेटे के बारे में पता चला। लिहाजा अब्दुल मुत्तलिब उन्हें मक्का ले आए। लोगों ने शीबा को मुत्तलिब का गुलाम या अब्दुल मुत्तलिब बुलाना शुरू कर दिया। वो अपने वालिद हाशिम की तरह बहुत ज़हीन, खूबसूरत और सखी थे और बाद में अब्दुल मुत्तलिब या शीबा कुरैश के सरबराह बन गए। क्या आपको जमजम कुएं का वो मोजज़ाती पानी याद है जो कि छोटे से इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा हाजरा अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया था? जी। उस वक्त से कबीला जुरहुम के लोगों ने उस इलाके में रहना शुरू कर दिया। फिर बहुत सालों बाद लोगों ने बुतों को अपना खुदा मानना शुरू कर दिया। लिहाजा एक सजा के तौर पर अल्लाह ताला ने फैसला किया कि वो आबे ज़मज़म का कुआं खुश्क कर देगा। दिन गुजरने के साथ साथ वो पत्थरों और रेत से भर गया। कुछ वक्त के बाद हर कोई ज़मज़म के कुएं को भूल ही गया। वो बहुत सालों तक लापता ही रहा। एक दिन अल्लाह ताला ने अब्दुल मुत्तलिब को उनके ख्वाब में ज़मज़म की जगह दिखाई। उन्होंने अपने बेटे के साथ उस जगह की खुदाई करना शुरू कर दी और मौजज़ाती आबे ज़मज़म का कुआं मिल गया। उस वक्त अब्दुल मुत्तलिब ने अल्लाह से वादा किया कि अगर उनके 10 बेटे हुए तो वो उनमें से एक बेटा अल्लाह की राह में कुर्बान करेंगे। आखिरकार अल्लाह ने उन्हें 10 बेटों से नवाजा। एक दिन अब्दुल मुत्तलिब को अपना वादा याद आया जो उन्होंने अपने बेटे की कुर्बानी का किया था, लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि वो अपने किस बेटे को चुने। लिहाजा उन्होंने कुरानंदाजी की और उनके सबसे छोटे बेटे अब्दुल्ला, जो कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद भी हैं, उनका नाम निकल आया। हर कोई अब्दुल्ला से बहुत प्यार करता था। लिहाजा उन्होंने अब्दुल्ला के बदले 100 ऊंटों की कुर्बानी देने की पेशकश की। फिर अब्दुल मुत्तलिब ने अब्दुल्ला और 100 ऊंटों के दरमियान 3 बार कुरानंदाजी की और हर बार अल्लाह की मर्जी से 100 ऊंटों का नाम निकला और हमारे पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला को बचा लिया गया। बाद में अब्दुल्ला ने आमना से शादी की, जो कि कुरैश की सबसे इज्जतदार खातून थी। उनके वालिद का नाम वहब था। आमना कुछ दिनों के बाद हामला हो गईं। इस दौरान अब्दुल मुत्तलिब ने अपने बेटे अब्दुल्ला को
کاروباری دورے کے سلسلے میں سیریا بھیجا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدا ہونے سے 2 مہینے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد عبداللہ مدینہ میں اپنے واپسی کے سفر کے دوران ہی وفات پا گئے۔ اس وقت ان کی عمر صرف 25 سال تھی۔ تو کیا عبداللہ نے اپنے بیٹے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہی نہیں؟ No. عبداللہ اپنے بیٹے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھ سکے، لیکن وہ یہ جانتے تھے کہ ان کی بیوی آمنہ حاملہ ہے۔ اس دور میں مکہ اللہ کے گھر کے نام سے بہت مشہور تھا اور وہ ایک بہت بڑا کاروباری مرکز بن گیا تھا۔ یمن کے گورنر ابرہہ کے دل میں لالچ آ گیا کہ وہ مکہ کو اپنے قبضے میں کر لے۔ ایک مرتبہ کسی بہانے سے وہ اپنی بہت بڑی فوج کے ساتھ مکہ پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ اس کے ساتھ 60,000 فوجی اور تقریباً 13 بڑے ہاتھی موجود تھے۔ ابرہہ نے سب سے بڑا ہاتھی اپنے لیے استعمال کیا۔ مکہ کے لوگ بہت ڈر گئے۔ عبد المطلب کا اللہ تعالیٰ پر بہت پختہ یقین تھا۔ وہ جانتے تھے کہ اللہ کا گھر کسی بھی معجزاتی طریقے سے ضرور بچ جائے گا، کیونکہ ان لوگوں کے پاس اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ ابرہہ کی فوج سے جنگ کر سکے۔ انہوں نے سب لوگوں سے کہا کہ وہ اپنے گھر کے لوگوں کو ساتھ لے کر پہاڑ کی چوٹیوں پر جا کے چھپ جائیں۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ آمنہ 8 مہینے کی حاملہ تھی۔ اس کے بعد ایک معجزہ ہوا۔ جب ابرہہ کی فوج مکہ کے قریب پہنچی تو ان کے سارے ہاتھی وہیں بیٹھ گئے اور کوئی بھی چیز انہیں حرکت میں نہ لا سکی، اور اچانک تمام ہاتھیوں نے دوسری سمت میں بھاگنا شروع کر دیا۔ اسی اثنا میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے چھوٹے پرندوں کو 3 پتھروں کے ساتھ بھیجا۔ ایک ان کی چونچ میں تھا اور باقی 2 ان کے پنجوں میں تھے۔ ان پرندوں نے ابرہہ کے لوگوں پر پتھر پھینکنا شروع کر دیے۔ پتھروں نے ان کے جسم کے حصوں کو کاٹنا شروع کر دیا اور انہیں موقع پر ہی مار ڈالا۔ ان کے جسم پسی ہوئی مکئی کے مانند ہو گئے۔ یہ بہت ہولناک منظر تھا۔ ہر کوئی اللہ کے عذاب کی زد میں آ کر مر گیا۔ اللہ تعالیٰ نے کعبہ کو اتنے بڑے معجزے سے کیوں بچایا؟ اس دور میں روم اور فارسی سلطنت بہت طاقتور تھی۔ یہ معجزہ پوری دنیا کے لیے ایک تنبیہ تھا، انہیں خبردار کرنے کے لیے کہ وہ کعبہ پر حملہ نہ کریں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی ایک بہت بڑی نشانی یہ تھی کہ وہ اللہ کے گھر اور اس کے قوانین کی حفاظت کریں گے۔ تقریباً 50 دن بعد ہمارے پیارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سن 571 میں 20 یا 22 اپریل کو پیدا ہوئے۔ یہ پیر کی صبح تھی۔ عربی تاریخ 9 ربیع الاول بنتی ہے، لیکن مجھے لگا کہ ہمارے پیارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے تھے۔ ہاں، کچھ علماء کا یہ بھی ماننا ہے کہ یہ سن 570 میں 12 ربیع الاول تھا، لیکن بہت سے محققین کا ماننا ہے کہ 9 ربیع الاول اور سال 171 سب سے زیادہ درست ہے۔ لیکن یہاں میں آپ کو ایک بات صاف بتا دوں کہ ہمارے پاس 2 معلومات ہیں۔ ربیع الاول عربی کیلنڈر کا عربی مہینہ ہے اور سن 571 عیسائی کیلنڈر کے مطابق ہے، لہٰذا اللہ بہتر جانتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی درست تاریخ پیدائش کیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔